वजीर आजम का खिताब सुनकर दुख हुआ। जमहूरियत और खुफिया बैलेट का हुस्न पूरी कौम ने देखा। नतीजे पर तबसरे और इजहार नाराजगी को मुस्तरद करते हैं। इलेक्शन कमीशन का सेनेट इंतखाब पर वजीर आजम और वुज़रा की तनकीद पर रद्द-ए-अमल। कहा हैरान है, एक छत के नीचे एक अमले की मौजूदगी में इलेक्शन हुए। जो हार गए वो नामंजूर, जो जीत गए वो मंजूर। क्या ये खुला तजाद नहीं? जिन ख्यालात का इजहार किया गया वो पार्लियामेंट से मंजूर कराने में क्या अम्र माने था? सेनेट इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक कराने पर अल्लाह के शुक्रगुजार है। इलेक्शन कमीशन इजलास का एलामिया जारी। लिखा, मुल्की इदारों पर कीचड़ न उछालें, कुछ तो एहसास करें। आपकी तजावीज़ सुन सकते हैं तो शिकायत क्यों नहीं? किसी दबाव में नहीं आएंगे, हमें आज़ादाना तौर पर काम करने दिया जाए। शफाफ इलेक्शन की जिम्मेदारी पूरी न होने पर शर्मिंदा होने और इक़दामात करने की जरूरत है। आप इतना ताकतवर इदारा हैं कि बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की भी परवाह नहीं की। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने वजीर आजम के बयान पर प्रेस रिलीज का इजरा नामुनासिब करार दिया। बोले, वजीर आजम ने कहा इलेक्शन को शफाफ बनाने की जिम्मेदारी पूरी नहीं हो सकी। डस्का और सेनेट इलेक्शन में कोताहियां हुई, इलेक्शन कमीशन को एहसास करना होगा। शिबली फराज बोले, वजीर आजम इमरान खान ने अवाम के हुकूक का अलम उठा रखा है। वजीर आजम की ज़ेरे सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास। PTI और इत्तेहादी जमातों के 175 अरकान कौमी असम्बली ने इमरान खान पर एतमाद का इजहार कर दिया। वजीर आजम का कल ऐवान से एतमाद का वोट लेने के लिए एतमाद बढ़ गया। कहते हैं जिसको एतमाद नहीं वो खुलकर इजहार करे। मुझे कोई ब्लैकमेल करके अपनी बात नहीं मनवा सका। सीधी बात करता हूँ, हमारे 16 अरकान ने पैसे लेकर खुद को बेचा। आपकी नज़र में गलत हूँ तो बेशक साथ छोड़ दें। PTI अरकान ने वजीर आजम के हक में नारे लगाए। खैबर पख्तूनख्वा के अरकान जज्बाती हो गए। कहा, वजीर आजम साहब हल्का हम संभालेंगे, आप अपने मकसद पर डटे रहें। सिलेक्टेड पर अदम एतमाद का इजहार हो चुका। मुल्क में इस वक्त कोई वजीर आजम नहीं। इस्लामाबाद की एक नशिस्त ने कच्चा चिट्ठा खोल दिया। आपके इख्तिदार से चिमटे रहने का कोई जवाज नहीं। मरियम नवाज की हुकूमत पर गोला बारी। कहती हैं दूरबीन रखकर एतमाद का वोट ले भी लिया तो ऐसी लूली लंगड़ी हुकूमत का क्या फायदा? हमने तो इदारों की बात मानी, जेलें भी काटी। इदारों को आपने मुतनाज़ा बनाया। बलूचिस्तान सिंध से जीते तो इलेक्शन कमीशन ठीक, इस्लामाबाद से हारे तो खराब। शहबाज गिल का जवाबी वार। कहा, ढिटाई तो देखें, मरियम इदारों पर तनकीद जैसे मौजू पर भाषण दे रही हैं। वीडियोस की धमकियां देकर इदारों को ब्लैकमेल करने वाली मरियम इदारों की खुद मुख्तारी के लेक्चर दे रही हैं। अवाम को समझ आ चुकी कि हॉर्स ट्रेडिंग कैसे की जाती है। PDM ने कल कौमी असम्बली के इजलास के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। बॉयकॉट की तजवीज़ मौलाना फजल रहमान ने दी थी। मौलाना फजल रहमान ने इस हवाले से आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ से भी मुशावरत की। PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा, कल कौमी असम्बली के इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ का कोई रुकन शरीक नहीं होगा। कौमी असम्बली के इजलास की कोई सियासी अहमियत नहीं होगी। तादाद पूरी थी, कल भी होगी। इमरान खान कल नई सियासी जिंदगी के साथ अपनी हुकूमत की इब्तिदा करेंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, जिनका ख्याल था वो अदम एतमाद लाएंगे, कल इमरान खान की कामयाबी के बाद वो 6 महीने तक अदम एतमाद नहीं ला सकते। दावा किया 16 से ज्यादा अरकान इधर उधर हुए लेकिन आज सब इकट्ठे थे। बैलेट पेपर पर टिक करने का कोई मसला नहीं था। 179 मेंबरान वजीर आजम इमरान खान को एतमाद का वोट देंगे। इमरान खान दलेर शख्स हैं और दलेराना फैसला किया। वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं, PDM को अपना नारा तब्दील करके नोट को इज्जत दो कर देना चाहिए। सेनेट इलेक्शन में अपोजिशन ने पानी की तरह पैसा बहाया। ऐसे ही इलेक्शन कराने हैं तो बिडिंग करा लिया करें। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं, पार्लिमानी इजलास में वजीर आजम समेत सब ने खुलकर बात की। हमेशा से मौक़िफ़ है शफाफ इलेक्शन हो, पैसे का इस्तेमाल ना हो। सेनेट इलेक्शन से तासुर जाता है, सब पैसे देकर सेनेटर बनते हैं। हम हॉर्स ट्रेडिंग रोकने के लिए असम्बली में बिल भी लाए। अपोजिशन ने सेनेट इंतखाबात में पैसा चलाना था इसलिए बिल की मुखालफत की। छांगा मांगा की सियासत करने वालों ने मुल्क में करप्शन का बाजार गर्म किया। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, वजीर आजम की क़यादत में इत्तेहादियों ने एतमाद का इजहार किया है। अपोजिशन की सफ़ों में भूचाल पैदा हो गया।
GDA نے سینٹ الیکشن میں ووٹ نہ ملنے پر وزیر اعظم کو خط لکھ دیا. عدالت اور الیکشن کمیشن سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ. کریم بخش قبول، رابستان خان، عمر عماری، دیوان سچل، عباس جعفری نے بھی ووٹ نہیں دیا. تحریک انصاف کی کالی بھیڑوں کے خلاف تحقیقات کریں. خط کا متن: شہریار مہر کہتے ہیں وزیر اعظم کو شواہد ارسال کر دیے. نصرت سحر عباسی نے کہا جن ممبران نے ووٹ نہیں دیا جلد سامنے آ جائے گا. MQM کے وفد کی ملاقات، کہا MQM کے تمام اراکین نے ووٹ دیے. چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے اتحادیوں سے رابطے. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا MQM کنوینر خالد مقبول صدیقی سے رابطہ، حمایت کی درخواست کی. MQM کا ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے حوالے سے اپنا امیدوار لانے پر بھی غور. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کی ملاقات. چیئرمین سینٹ کے انتخاب سے متعلق مشاورت. کراچی کے علاقے ڈیفنس CVO میں بدماشی دکھانے والا امیر زادہ گرفتار. عمیر حسنی بلوچستان کی سیاسی شخصیت کا بیٹا ہے. ملزم نے کافی شاپ پر خاتون کو ہراساں کیا. سادہ لباس مسلح گارڈ نے انتظامیہ اور اسٹاف کو تشدد کا نشانہ بنایا. گاڑیوں پر نمبر پلیٹ بھی نہیں تھی. عمیر حسنی کہتا ہے خاتون کو ہراساں نہیں کیا، مسلسل ہارن دینے والے شخص سے جھگڑا ہوا تھا. کافی شاپ کے گارڈ نے الجھنے کی کوشش کی تھی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا چولستان کے صحرا میں تربیتی مشقوں کا دورہ. آرمی چیف کو 2 ہفتے پر محیط ضرب حدید مشقوں پر بریفنگ دی گئی. آرمی چیف نے کہا تربیت اور عزم ہر خطرے کے خلاف آپریشنل صلاحیتوں کو بہتر بناتا ہے. آرمی چیف نے بہاولپور کور کے دستوں کی پیشہ ورانہ مہارتوں اور عزم کو سراہا. مشقوں میں انفینٹری، میکنائزڈ فورس، آرٹلری، ایئر ڈیفنس، ایوییشن دستے شامل. ڈینیل پرل قتل کیس میں احمد عمر شیخ کی رہائی کے خلاف اپیلیہ سماعت کے لیے مقرر. جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں بینچ 10 مارچ کو سماعت کرے گا. پنجاب اسمبلی میں لوکل گورنمنٹ ترمیمی آرڈیننس پیش. اپوزیشن ارکان نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں. شور شرابہ اور ہنگامہ آرائی. اپوزیشن کی جانب سے کورم کی نشاندہی پر اجلاس پیر تک ملتوی. لاہور میں جا بجا کوڑے کا ڈھیر. گلی محلوں اور سڑکوں پر بکھرے کچرے سے اٹھتا تعفن انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول رہا ہے. ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی انتظامی نااہلی سے شہری نالاں. کورونا کے بڑھتے کیسز کے باعث لاہور کے 12 علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن. محدود نقل و حرکت کی اجازت ہوگی. اسلام آباد میں 2 کالج بند کرنے کی ہدایت. ملک میں کورونا کے 24 گھنٹے میں مزید 52 مریض جام بحق. 1579 نئے کیس رپورٹ ہوئے. ڈریپ کی 60 سال سے زائد عمر والوں کے لیے چینی ویکسین کے ہنگامی استعمال کی منظوری. کراچی بیکری نام کیوں رکھا؟ بھارتی انتہا پسند پاکستان دشمنی میں اندھے ہو گئے. ممبئی کی سب سے پرانی کراچی بیکری کو بند کر دیا گیا. مالکان نے ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے دھمکیاں ملنے پر بیکری بند کی. بیکری کی بندش پر بھارتی شہریوں کا شدید غصے کا اظہار. امریکہ میں ایک پاکستانی کا اعزاز. امریکی صدر جو بائیڈن نے اسمال بزنس ایڈمنسٹریشن کے شعبے میں پاکستانی نژاد امریکی کاروباری شخصیت دلاور سید کو ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر نامزد کر دیا. اور شہر اقتدار کا کریں فضاؤں سے نظارہ. ٹورزم ایکسپو اینڈ فیملی فیسٹیول میں ہوگی پیرا گلائیڈنگ. دبئی سے خاتون پیرا گلائیڈر پہنچ گئیں. وفاقی وزراء کی سیاحوں کو فیسٹیول میں شرکت کی دعوت. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز. میں ہوں زارا انصاری. میں ہوں عبید اللہ صدیقی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے. خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.